अस्सलाम वालेकुम। मैं ये वीडियो बनाना तो नहीं चाह रहा था, बट बनानी पड़ रही है मजबूरन। काफ़ी दिनों से एक वॉइस नोट सर्कुलेट करता हुआ मेरे पास आ रहा है, काफ़ी डिफरेंट नंबर से, मेरे कुछ नॉन पर्सन से, कुछ अननोन पर्सन्स की तरफ से मेरे पास एक वॉइस नोट आ रहा था, बट मेरे पास उसको सुनने का वक्त नहीं था। मैं अपने काम में बिजी था, अपने डेली लाइफ में बिजी था, अपनी फैमिली में बिजी था, मैं अपने काम से काम करता। लेकिन मैंने रात को क्योंकि टाइम निकाल के किसी इंसान की पुरजोर फरमाइश पर मैंने उसको सुन लिया। अब वो सुनने के बाद इतना अफसोस हुआ मुझे, इतना दुख हुआ कि यार बहुत गलत है यार, ये बहुत गलत है। मुझे खामोश नहीं रहना चाहिए। अगर अब भी मैं इसके ये सब कुछ सुनने के बावजूद भी खामोश रहा और कोई रिस्पॉन्स ना दिया तो सब ने समझना है कि यार ये लोग बड़े अच्छे हैं और ये लोग बड़े सच्चे हैं और फैसल ही गलत था और जो मैम ने बातें की फैसल के बारे में वो सारी सही हैं। तो छोटा सा रिस्पॉन्स देना तो मेरा बनता है। अब इनके अकॉर्डिंग जो इंसान मेहनत करके हलाल पैसे कमाता है वो पैसे के पीछे भागने वाला लालची कुत्ता होता है। इनकी नॉलेज के अकॉर्डिंग जो इंसान हलाल तरीके से मेहनत करके पैसे कमाता है वो पैसे के पीछे मरने वाला लालची कुत्ता है। तो वो बात मैं इनको बताता चलूं कि वो आखिर होता कौन है जो लफ्ज इन्होंने बोला है। सबसे पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक तमीज़दार घर से हूं और अपने छोटों के साथ भी तमीज़ से बात करता हूं और अपने बड़ों से भी। शायद इनको इतनी तमीज़ नहीं है कि अपने से बड़े इंसान के बारे में हम कैसे अल्फाज इस्तेमाल करेंगे और कैसे उसको इज्जत देंगे, जो कि झूठी इज्जतें दूसरों के सामने तो देते रहते हैं सर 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 करके। असल इज्जतें कितनी इनके दिल में वो मुझे नजर आ रही हैं सारों को। खैर मैं अब्यूज तो नहीं करूंगा इनको, मुझे इनकी तरफ से एक चमचा, मैं उसको पालतू कुत्ता नहीं बोलूंगा, मैं चमचा बोलूंगा। इनके चमचे की तरफ से मुझे पर्सनली में भी बड़ा अब्यूज किया गया, वो पता है मुझे क्या है, लेकिन मैंने उसका जवाब नहीं दिया क्योंकि वो बात पर्सनल थी। अब बात पब्लिक हो चुकी है, चूंकि अब बात पब्लिक हो चुकी है तो अब हम पब्लिक की तौर पर ही रिस्पॉन्स करेंगे। सबसे पहले तो मेरे ऊपर इस कदर झूठे इल्जामात लगाए जा रहे हैं इनकी साइड से कि भाई मैं कोई इनसे पैसों की डिमांड करता था और मैं सारा कुछ पैसों की बेस पर कर रहा था। यार अपनी किसी एक बात का मुझे सबूत दे दें कि मैंने पैसों के लिए सारा कुछ किया था और कितने आप लोगों ने मुझे पैसे पे किए हैं सारा कुछ करने के, मुझे इस बात का सबूत दें। मतलब इस कदर झूठ, इतने झूठ, बहुतान लगाए जा रहे हैं, इल्जामात लगाए जा रहे हैं, इतना झूठ कोई इंसान कैसे बोल सकता है। तो मैं भूल गया था कि यार ये लोग तो फॉरएवर के लोग हैं और फॉरएवर के लोग झूठ ना बोले ऐसा हो ही नहीं सकता। जिनका बिजनेस ही झूठ के ऊपर चलता हो वो उनके लिए झूठ बोलना कौन सी कोई बड़ी बात है। इतने झूठे लोग हैं और हम लोग या डिफरेंट लोग, कोई भी इंसान की मैं बात करूं, इनका सिस्टम कॉपी करेंगे, इनका घटिया सिस्टम कॉपी करेंगे, ऐसा सिस्टम जो झूठ से भरा पड़ा सिस्टम कॉपी करेंगे। इनके साथ क्या मुकाबला है? किसी का मुकाबला तो उनके साथ होता है जो बराबरी पर होते हैं। ये तो लिस्ट में ही नहीं आते। उस कंपनी के तलवे चाट रहे हैं ये लोग जो इनको अपने अंदर घुसाना पसंद नहीं करती, जो इनके साथ काम करना पसंद नहीं करती, ये लोग उनके तलवे चाट रहे हैं। तुम्हें ओपन चैलेंज दे रहा हूं मैं, ओपन चैलेंज फॉरएवर वालों, ओपन चैलेंज दे रहा हूं तुम्हें। अगर तुम इतना ही सिंसियर हो फॉरएवर के साथ और फॉरएवर तुम्हारे साथ इतना सिंसियर है ना, तो ओपन चैलेंज है तुम्हें। उनके पास जाओ और उनको बोलो कि पाकिस्तान की वेबसाइट को ओपन करें। वीपीएन लगा के हम वेबसाइट ओपन करते हैं फॉरएवर की, उन्होंने सर्वर ही ब्लॉक कर दिया ताकि तुम उनके साथ वर्क ना करो। लेकिन तुम लोगों के जमीर मर चुके हैं, तुम लोग पत्थर दे लो, तुम्हें क्या फर्क पड़ता है इन सब चीजों से? तुम्हें तो सिर्फ पैसों से मतलब है। मैं आज एक्सप्लेन करूंगा कि पैसों पे मरने वाले इंसान होते कौन है। तुम्हें सिर्फ पैसों से मतलब है। उनके पास जाओ, उनको बोलो पाकिस्तान का सर्वर ओपन करें, देखते हैं तुम्हारी कितनी वैल्यू है उनकी नजर के अंदर। ये काम करवा के दिखाओ आज, ठीक है? उनसे बोलो पाकिस्तान को हम इलीगल नहीं करेंगे, हम लीगली काम करेंगे, पाकिस्तान के अंदर ऑफिस बनवाओ, देखते हैं तुम्हारी कितनी वैल्यू है और कितनी तुम्हारी बातें मानी जाती हैं वहां पर। इनको सबसे बुरी बात लगती है कि मैं ये क्यों कह रहा हूं कि भाई वो फॉरएवर इसराइल में काम कर रहा है, फॉरएवर इसराइल में काम कर रहा है। टेंशन नहीं ले, मिडल ईस्ट के आस्ता आस्ता मुस्लिम ममालिक जैसे खत्म होते जा रहे हैं ना, इन्होंने भी कल को इसराइल के साथ ही काम करना है, क्योंकि ये लोग बेगैरत हो चुके हैं। इनमें गैरत नहीं है। इनको मुस्लिम से, इनको सही गलत से किसी चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता। इनको फर्क पड़ता है सिर्फ अपने बिजनेस से। और सबसे बुरी बात जो मुझे हर्ट की है वो ये नहीं है कि मुझे अब्यूज किया गया, हर्ट इस बात की किया कि वो गरीब लोग, बेचारे मजबूर लोग जिनके पैसों पर ये पलते हैं, उन्हें अब्यूज किया गया, उन्हें कीड़े मकोड़े कहा गया। यार शर्म करो, खुदा का खौफ करो कोई। वो गरीब लोग, वो मजबूर लोग जो पता नहीं अपनी चीजें बेच बेच के, कर्जे ले लेकर तुम लोगों को पैसे खिला रहे हैं, तुम्हारा पेट पाल रहे हैं, वो तुम्हारी नजर में कीड़े मकोड़े हैं। तुम भी इन्हीं कीड़े मकोड़ों से उठ के ऊपर बने हैं और जिसकी वजह से बने, जिसकी बेस पर बने, आज उसी को गालियां दे रहे हैं। अल्लाह की लाठी बेआवाज है, इन गरीब लोगों की आज से डरो। कुछ नहीं समझता।
لیکن الحمدللہ میں خود کو ان غریب لوگوں کا رہنما سمجھتا ہوں, میں ان کی مدد کرتا ہوں. یہ جو غریب لوگ ڈیلی کا 100, 150, 500, 1000, 2000, 5000 کما رہے ہیں نا, یہ حلال کا پیسہ ہوتا ہے, یہ حلال کا پیسہ ہے. یہ کسی کو دھوکہ دے کے نہیں کمایا جا رہا, یہ جھوٹ بول کر نہیں کمایا جا رہا تم لوگوں کی طرح. تم لوگ کیا جانو حلال کے پیسے کی اہمیت کیا ہوتی ہے؟ جن کا کام ہی جھوٹ پر چلتا ہے وہ کیا جانے حلال کا پیسہ کیا ہوتا ہے؟ ان کے لیے تو صرف پیسہ پیسہ ہونا چاہیے, چاہے جہاں سے مرضی آتا ہو. چیلنج کر رہا ہوں میں, چیلنج. سچا مارکیٹنگ پلان بناتے ہو نا دوسرے لوگوں کو, سچی چیزیں بتاتے ہو نا, تم لوگ بڑے سچے ہو, تو تمہیں چیلنج کر رہا ہوں اپنا مارکیٹنگ پلان کا جو سیشن ہوتا ہے نا اس کو چینج کرو اور اس میں سچی باتیں لکھو جو فار ایور کی طرف سے بتائی گئی ہیں. بتاؤ سارے لوگوں کو کہ صرف 2 مہینے کا ٹائم ہوتا ہے تمہیں, تیسرے منتھ سٹارٹ ہوتا ہی پہلے مہینے کے سیسے ویسٹ ہوتے ہیں. بتاؤ ساروں کو اس سیشن کے اندر. اور جو پیسیو انکم 25 CC کرتے ہی سٹارٹ ہو جاتی ہے, وہ بتاؤ 25 CC ہوتے کیسے ہیں ایکچوئل میں, اور پیسیو انکم کیسے ملتی ہے. اور بتاؤ سارے لوگوں کو کہ آپ کو ہر مہینے یہاں پہ 1 CC کی شاپنگ کرنی پڑتی ہے, 4 CC ایکٹیو کرنا پڑتا ہے, اس کی بیس کے اوپر ہمیں پیسیو انکم ملتی ہے. یہ چیزیں اپنے مارکیٹنگ پلان میں بتاؤ. جھوٹ بول کے اس وقت تم دوسروں کو دھوکہ دے کے جوائن کروا لیتے ہو, اور بعد میں ان کو یہ ساری چیزیں پتہ لگتی ہیں جب وہ پھنس چکے ہوتے ہیں. اوپر سے کہتے ہیں ہم حلال کا پیسہ کماتے ہیں. جو انسان محنت کر کے پیسہ کماتا ہے نا وہ حلال کا ہوتا ہے. تم جیسے ڈوئل فیس انسان, اللہ معاف کرے یار, بچائے اللہ ان لوگوں سے جو دوسروں کے منہ پہ کچھ ہوتے ہیں اور پیٹھ پیچھے کچھ ہوتے ہیں. قاسم علی شاہ کی بات کر رہے تھے نا کہ میرے پہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ جی میں ان کے ساتھ ملا ہوا تھا. بھائی اس بندے کا میں کوآرڈینیٹر ہوا, اس نے کوآرڈینیٹر کے طور پر مجھے آفر کیا کہ فیصل میں آپ کو بھی پے کروں گا, جس کا میں نے امائی میم کو فون کر کے سب سے پہلے بتایا کہ انہوں نے مجھے ایسے کہا لیکن میں ان کے ساتھ نہیں ہوں, میں آپ کے ساتھ ہوں. اور انہوں نے کس طرح سے اس کو فیش کیا ہے کہ جی فیصل کی پلاننگ تھی ساری, اور میں نے ان کی پلاننگ کامیاب نہیں ہونے دی. ساری ڈیلیں خود کی ان کے ساتھ اور پلاننگ میں دی. میں آج اوپنلی خود صاف یہ بات کہتا ہوں کہ جس چیز کی جتنے میں نے ان کے لیے کام کیے ہیں, جتنا میں نے ان کے لیے سارا کچھ کیا, میرے سے تو مطلب اس لیے تھا تاکہ میں اردو پوائنٹ کی پروموشنز ان کو کم پیسوں میں کروا کے دوں. 2-2 لاکھ روپے میں نے ان کو ان پروموشنز کے اوپر چھڑوا کر دیے ہیں. اپنی طرف سے ہر کوشش کیا کہ میں ان کو فائدہ دے سکوں بے لوس ہو کر, پیسوں کے لیے نہیں. مجھے دکھا دیں ان پیسوں کے اسکرین شاٹ, ان پیسوں کا پروف دکھا دیں جو میں نے ان سے ڈیمانڈیں کی ہیں, مجھے پروف لا کر دیں ان باتوں کا. ان ڈیمانڈوں کے پروف چاہیے مجھے, ہوائی باتیں نہیں کرنی. اور میں جتنی باتیں یہاں پر کروں گا نا وہ ساری ایکچوئل ہوں گی اور پروف کی بیس پر ہوں گی. ہوائی باتیں میں بھی نہیں کرنے والا یہاں پر, یہ بات میں بتا دوں. اور یہ ویڈیو صرف ایک ٹریلر ویڈیو ہے. اب پنگا تو میرے سے کر لیا نا, اب پنگے کا جواب بھی آنے والا ہے, اور ابھی پوری ایک یوٹیوب ویڈیو آنے والی ہے. زاچے والے کی ویڈیو سے ڈرتے ہو نا, جتنے اندر کی چیزیں میں جانتا ہوں نا وہ نہیں جانتا تھا, تو جو میری چیز آنے والی ہے اس سے خطرناک ہوگی. اب یاد رکھنا, پنگا تو تم نے کر لیا, ورنہ میں تو خاموشی سے بیٹھا ہوا تھا, اپنے کام سے کام رکھ رہا تھا. لیکن تم لوگوں کی نظر میں نا ایک حلال پیسے کمانے والا انسان, میں بس آپ کو اتنا بتا دینا چاہتا ہوں کہ جو پیسے حلال بندہ انسان پیسے کماتا ہے نا محنت کر کے, وہ غریب نہیں ہوتا, وہ بزدل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, تو میں ڈرتا ورتا کسی سے نہیں ہوں. جتنے بھی لوگ ہیں میں دیکھ لوں گا ساروں کو, مجھے کسی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ابھی ایک ڈیٹیل ویڈیو آنی ہے پروفز کے ساتھ, یہ صرف ایک ٹریلر ہے. جواب تو میں ساری باتوں کے دوں گا, اور اب ذرا سیدھے ہو کے دوں گا. بہت ہو گئی ہے, بہت لحاظ کر لیا میں نے. آپ لوگوں کو تو لحاظ ہے ہی نہیں نا, میں نے بہت لحاظ کر لیا. اب میرا بھی لحاظ ختم ہو چکا ہے اس معاملات میں. تیار ہیں اب نئی ویڈیو کے لیے, بہت جلد آنے والی ہے. اور ایک بہت امپورٹنٹ بات, ان لوگوں کے مطابق مجھے نکالا گیا. بھائی میں خود اپنی مرضی سے فار ایور کو چھوڑا ہے, کیونکہ میں گھٹیا نظام میں رہ کے کام نہیں کر سکتا, میں جھوٹے نظام میں رہ کے کام نہیں کر سکتا, میں ایسے سسٹم میں رہ کے کام نہیں کر سکتا جہاں غریب لوگوں کے پیسے کھائے جاتے ہیں. بغیر تم لوگوں جو لوگوں کے پیسے کھاتے ہیں, غریبوں کے بیچاروں کے, تمہیں احساس ہی نہیں ہے غریب انسان کتنی محنت سے پیسہ کماتا ہے. تم لوگوں کو صرف اپنے پروفٹ سے مطلب ہے, کروڑوں روپیہ ملک سے باہر بھیجنے سے مطلب ہے. تمہیں اس بات سے مطلب ہی نہیں ہے کہ غریب انسان جو کتنی محنت سے اپنے لیے حلال کا پیسہ جوڑتا ہے, تمہیں اس سے کوئی مطلب نہیں ہے. کیونکہ تم حرام کا پیسہ کماتے ہو, تمہیں لگتا ہے ساری دنیا حرام کا پیسہ کماتی ہے, تو ایسا نہیں ہے. وہ غریب عوام جو تمہارے لیے کیڑے مکوڑے ہیں نا, میں انہی کے ساتھ ہوں اور انہی کی مددگار ہوں, اور انہی کا مددگار رہوں گا. کیونکہ میرے دل میں اللہ کا خوف ہے. تم لوگوں کے دلوں میں پتھر ہے, انسان کے دل میں پتھر نہیں ہوتا. تم لوگ پیسوں کی ہوس میں پاگل ہو چکے ہو. میرے اندر انسانیت ہے الحمدللہ, اس لیے میں اس گھٹیا نظام سے باہر آیا ہوں.